बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये जो अमल है ये ऐसे अफराद के लिए है जो अपनी रिज़्क़ व रोज़ी के हवाले से परेशान हैं। परेशानी आजकल वैसे भी ये जो हमारे मुल्क की ये जो माशरती है ये उसकी भी एक बहुत बड़ी बुनियादी वजह है। लेकिन काफ़ी सारे लोग हैं, उनका काम भी चल रहा है, लेकिन उस काम की जो नौयत होती है वो भी देखनी पड़ती है। हमारे भी अज़ीज़ हैं, वो ये कहते हैं कि हमारा काम नहीं चलता, बाकी सब का काम चल रहा होता है। तो उनका जो काम है वो अपनी तर्ज का है। जैसे वो गारमेंट्स का काम करते हैं तो कपड़ों का काम होता है, तो वो ज़ाहिर सी बात है जिसको कोई ज़रूरत होगी कपड़ों की तो वो लेगा। किसी का जूतों का कारोबार है तो जिसको जूते की ज़रूरत होगी। लेकिन जो खाने पीने का जो सिस्टम है वो चल रहा है, तो वो ये नहीं देख रहे कि मतलब सबका काम चल रहा है, हमारा नहीं चल रहा। तो उनको ये देखना चाहिए कि वो कोई जूतों का काम कर रहे हैं या गारमेंट्स का काम कर रहे हैं, जो दूसरे अफराद हैं उनका खाने पीने का काम है, वो तो चलता रहेगा। तो इन बातों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। इस तरह बड़े बड़े वहमात जो होते हैं ना दिमाग में, वो भी आना शुरू हो जाते हैं कि शायद मेरा किसी ने रिज़्क़ बंद कर दी है या मेरा काम नहीं चल रहा, उसका काम ज़्यादा चल रहा है। तो रिज़्क़ देने वाली ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की होती है। ऐसी बातों में आना भी नहीं चाहिए। जो मेरे मुकद्दर में है वो मुझे मिल के रहेगा, ये सच्ची बात है। चाहे मैं कुछ पढ़ूँ या ना पढ़ूँ, अगर पढ़ाई करने से या वजीफ़ा करने से रिज़्क़ मिलता हो तो काफ़र तो कोई वजीफ़ा वगैरह नहीं करते। हिंदू तो इस वो तो मतलब इस ऐसा कुछ भी नहीं, एक्टिविटी इनकी कोई भी नहीं है। तो ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए। रिज़्क़ देने वाली ज़ात अल्लाह की है, अल्लाह उनको भी देता है जो अल्लाह को तौबा नऊज़ुबिल्लाह मानते भी नहीं हैं, अल्लाह उनको भी देता है। तो अपने कारोबार के हवाले से ये जो माशरती प्रॉब्लम्स होती हैं इनको मद्देनज़र रखते हुए फिर इस तरह के अमलियात की तरफ रुजू करना चाहिए। और अगर ये सोच नहीं होगी कि मैं मतलब ये नहीं देख रहा कि मेरा काम क्या है या मेरे काम की नौयत क्या है या मैं ऐसी कौन सी चीज़ बेच रहा हूँ जिसकी लोगों को ज़रूरत है, तो अगर इन चीज़ों में तमीज़ पैदा सही तरीके से नहीं होगी तो फिर वहमात भी आएंगे, वसवसे भी आएंगे और दुश्मन का जादू भी चलेगा। होगा तो नहीं, लेकिन जहन में ये आ जाएगा कि मेरा फ़लाना दुश्मन है, वो मेरे ऊपर ऐसा कोई अमल कर रहा है तो जिससे मेरा काम नहीं चल रहा, बाकी सब का चल रहा है। तो ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। अल्लाह सुब्हानो तआला ने जो मेरे मुकद्दर में लिख दिया है वो मुझे मिल के रहेगा, मैं चाहे कुछ भी कर लूँ। तो ये जो तरीक़ेकार होते हैं ये वजीफ़े के, अमल के या और चीज़ों के, तो ये हमें मतलब हमें ज़ोर देते हैं, हमें क़ुव्वत देते हैं। गैबी जो वसीले होते हैं वो बनते हैं। चलो जादू टोना भी होगा तो वो भी इनकी बरकत से ख़त्म होता जाएगा, लेकिन ये जो माशरती प्रॉब्लम होती है इसको नज़रअंदाज नहीं किया जाएगा। जैसे मेरी कोई दुकान है या मेरा कारोबारी कोई एक मरकज़ है, तो 10 कस्टमर आते हैं मेरे पास, तो 10 कस्टमर जो मुझसे लेना चाह रहे हैं तो वो तो मेरी दुकान में नहीं है। देखे ना, ये एक बड़ी एक सोच है कि जो गाहक मेरे पास लेने आ रहा है वो मेरे पास दस्तयाब ही नहीं है, मैंने वो लिया ही नहीं है, तो मेरे पास है नहीं, मैं उसको दूंगा क्या। तो इस बात को भी वो ये नहीं देख रहे कि मेरे पास उस कस्टमर की डिमांड की चीज़ नहीं है। वो ये कह रहे हैं कि बंदिश ऐसी कर दी है कि वो काम ही नहीं चल रहा। ये अब देखें, ये दो बातें टकरा रही हैं आपस में। एक गाहक ने मुझसे जो चीज़ मांगी मैंने उसको पकड़ा दी, दूसरे ने मांगी मैंने वो भी दे दी, तीसरे ने मांगी मैंने वो भी दे दी। फिर मेरा कारोबार तो बहुत अच्छा चमक रहा है। इसका फिर यही चमकना है कि मैंने अपने कस्टमर्स की तमाम ज़रूरियात को रखा हुआ है जो उनको चाहिए। तो अब मेरी दुकान में है ही कुछ नहीं, तो दुकान मैंने बना ली हुई है, तो अब मेरा मतलब गाहक आते जा रहे हैं और वो वैसे ही वापस जाते जा रहे हैं, क्योंकि जो वो मांग रहे हैं उनको देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। तो मैं साथ साथ ये भी कह रहा हूँ कि बस मेरा ये काम बंद कर दिया है, दुश्मन मेरे ऊपर गालिब हो गया है और जादू हो गया है। इतना मतलब ईमान कमज़ोर नहीं होना चाहिए। तो फिर ये जो बिज़नेस जो रूल्स होते हैं उनको भी फॉलो करना चाहिए कि मैं वो चीज़ें रख के बैठूँ जिनको लोग मांगते भी हैं। तो ये बातें बहुत ज़रूरी हैं रिज़्क़ व रोज़ी के हवाले से। तो इसलिए मैं अपने मुसलमान बहन भाइयों को ये बताना चाहता हूँ कि इन बातों से, इन खराफात से निकल के तो इन चीज़ों को फिर करें ताकि आपको ये फ़ायदा भी दें। फिर अगर कोई बीच में कोई जादू भी होगा, मसाल है मैंने अपने गाहक की सारी ज़रूरियात को पूरा भी कर लिया है, उसके बावजूद भी नहीं चल रहा, तो ये एक सोचने वाली बात है। ये भी बात सच है, ये एक सोचने वाली बात है। लेकिन मैंने अपने गाहक को देने के लिए वो चीज़ रखी ही नहीं हुई, तो फिर मेरा ये दावा करना भी नहीं बनता कि जी मेरा काम नहीं चलता। तो इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए ये है ऐसे अफराद के लिए जो रोज़मर्रा अपना जो काम करते हैं और उनको ये खदशा होता है कि हमारा काम नहीं चलता, या वो लोग जो रिज़्क़ व रोज़ी के मामलात में तंगी का शिकार हो चुके हैं, यानी कि वो जब भी सुबह उठते हैं
تو ان کے لیے یہی سوچنا ایک مشکل بات ہوتی ہے کہ پتہ نہیں آج باہر سے کچھ ملے گا یا نہیں ملے گا۔ جو بیچارے اپنی بال بچوں کی روزی روٹی کمانے کے لیے باہر جاتے ہیں تو انہیں یہ یقین تو نہیں ہوتا کہ وہ یقیناً کچھ لے کر ہی آئیں گے۔ تو یہ جو عمل ہے یہ خاص طور پہ ایسے افراد کے لیے ہے کہ جب وہ جائیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ اس کی برکت سے پھر ان کے وہ جو دوسرے معاملات ہوتے ہیں تو پھر اگر وہ جائیں گے تو خالی ہاتھ واپس نہیں آئیں گے۔ ایک تو یہ ہے، دوسرا وہ جو کاروباری افراد ہیں وہ بھی اس کو کریں، جو دوسرے اس طرح کا جو ذہن رکھتے ہیں، جو جن کا جو کاروبار ہے تو وہ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ضرور بر ضرور فائدہ بھی ہوگا اور ثواب بھی ملے گا۔ تو وہ روزانہ کا یعنی کہ جس طرح اب یہ ویڈیو ہے جو دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ آج سے شروع کر دیں یا کل سے شروع کر دیں، اس کا چاند سے یا چاند کی خاص تاریخوں سے کوئی واسطہ تعلق نہیں ہے۔ تو رات کو سونے سے پہلے یا عزیزو، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مبارک نام ہے یا عزیزو، اس کو 95 مرتبہ رات کو پڑھ کے آپ سو جائیں، یعنی کہ سارے کاموں سے فارغ ہو کے جب میں نے سارے کام کر لی ہیں، اب مجھے پتا کہ میں نے صرف سونا ہے، تو سونے سے پہلے اپنے بستر پر بیٹھ کے تو یا عزیزوں کو 95 مرتبہ پڑھ کے رات کو سونے سے پہلے تو اس کو بندہ سو جائے، اور صبح جب اٹھنا ہے تو صبح اٹھتے ساتھ پہلا جو کرنے والا کام ہے وہ یہ نہیں کہ کلی کرنی ہے یا برش کرنا ہے یا کوئی اور اس طرح کے کام کرنے ہیں، نہیں، بلکہ بستر پر ہی اٹھتے ساتھ ہی پہلا جو کام ہے تو اپنے سیدھے ہاتھ کی طرف السلام علیکہ یا عبد الرحیم، اسے 1 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر الٹے ہاتھ ایسے منہ کر کے السلام علیکم یا عبد الکریم، پھر اپنے سامنے منہ رکھ کے السلام علیکم یا عبد القدیر، تو پھر اپنے پیچھے کی جانب منہ کر کے السلام علیکم یا عبد الرشید، یہ عمل ہے۔ تو اس کو کر کے یعنی کہ یہ 1 مرتبہ صرف پڑھنا ہے، تو اس کو پڑھ کے تو پھر آپ اپنے دنیاوی کاموں میں مشغول ہو جائیں۔ تو دنیاوی کاموں میں مشغول ہونے کے ساتھ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نظام ہے رزق و روزی تقسیم کرنے والا، تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ہماری زندگی کی بندشوں کو کھولتی ہیں۔ جیسے ٹھیک ہے، حقیقت میں اگر میرا کسی نے ایسا کوئی کام خراب کیا ہوگا، میرا رزق و روزی تنگ کیا ہوگا، تو یہ اس عمل کی بدولت وہ جو میرے اوپر وہ دشمن کی جو نیگیٹیوٹی آتی ہے وہ دور ہونا شروع ہو جائے گی، اور میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ میں جاتا جاؤں گا۔ یا عزیزو، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مبارک نام ہے، اور اس عمل کو کر کے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس کافی وقت ہے تو وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بکثرت اسی اسم کا ہی یا عزیزو اس کا ہی ورد کرنا ہے، اس سوچ اور نیت کے ساتھ کہ اگر میں گھر سے کچھ کمانے کے لیے نکلا ہوں تو میں خالی ہاتھ گھر نہ لوٹوں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے اوپر اپنی رحمت کر دیں، اس یقین اور ایمان کے ساتھ تو پھر آپ اس کو کریں۔ تو یہ جو عمل ہے یہ انتہائی مجرب ہے۔ یہ ایک میرے پاس کوئی کچھ لوگ تھے، تو میں نے کسی کو بتایا تھا کافی سال پہلے، یہ بہت سال پہلے کی بات ہے، تو مجھے نہیں پتہ، نہ انہوں نے مجھے بتایا، کبھی ذکر نہیں کیا۔ تو اس کی بدولت یہ ہوا تھا ان کے ساتھ کہ وہ ایسے ہی جا رہے تھے راستے میں، تو ان کو مطلب کافی سارے پیسے مل گئے تھے، یعنی کہ جاتے ہوئے، لیکن وہ اچھے انسان تھے، وہ کوئی برے لوگ نہیں تھے۔ تو اپنے اس ایریے میں پھر انہوں نے مسجد میں اعلان بھی کروایا تھا کہ اگر کسی کے کوئی پیسے گر گئے ہیں تو، لیکن نشانی لگا لی تھی انہوں نے، کافی سارے لوگ ان کو ملے بھی تھے لیکن وہ نشانی غلط بتا رہے تھے۔ تو پھر وہ پیسے ان کے لیے وہ جو مولوی صاحب تھے مسجد کے، تو انہوں نے کہا جی ایسا بندہ کوئی نہیں آیا جو یہ دعویٰ کرتا ہو اور نشانی بھی صحیح بتلاتا ہو کہ واقعی میرے ہی گرے تھے، تو اس کو واپس کر دیے جائیں۔ تو یعنی کہ اس سے یہ بھی ایک میں مشاہداتی طور پہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بھی ہوا تھا۔ تو پھر ایک اور اس طرح ایک خاتون تھیں، تو ان کو بھی ایسے ہی مطلب کوئی پلان نہیں کیا ہوا تھا، تو ان کو بھی اس طرح کی چیزیں مطلب مل گئی تھیں ان کی ضروریات کی، اور کافی مقدار میں مل گئی تھیں۔ تو یہ وہ عمل ہے، تو میں نے اپنے جو میرے مسلمان بہن بھائی ہیں میں ان کے ساتھ بھی یہ شیئر کر دوں تو کہ روزانہ کرنے والا کہ اس کے یہ ایک منٹ کا یہ کام ہے، 1 منٹ کا یہ عمل ہے، اتنا لمبا چوڑا بھی نہیں ہے، صرف روزانہ آپ اس کو کر لیا کریں، اور کوئی اس کے اندر خاص اجازت کی بھی ضرورت نہیں ہے، یہ سب مسلمانوں کے لیے اجازتیں عام ہیں۔ اپنی جو نماز ہے اس کو آپ قائم رکھیں، اس کی حفاظت کریں، برے کاموں سے بچیں، اچھے کاموں کو کریں، اور ساتھ ساتھ یہ جو چیز ہے اس کو بھی ساتھ آپ کرتے جائیں، کوئی اتنا لمبا چوڑا نہیں ہے، لیکن روزانہ رات کو سونے سے پہلے 95 مرتبہ یا عزیزو ضرور پڑھیں۔ اس کو پڑھ کے پھر صبح جو پڑھنے والا عمل ہے، یعنی کہ پہلے سیدھے ہاتھ، پھر الٹے ہاتھ، پھر اس سے سیدھا اور پھر پیچھے، یہ نہیں کہ پیچھے دیکھنا ہے
مطلب تصور ہوتا ہے کہ میں پیچھے کر کے میں پڑھ رہا ہوں اس طرح کر کے، تو بڑا آسانی کے ساتھ کوئی بھی اس کو جو میرا مسلمان بہن بھائی ہے وہ کر سکتا ہے، تو اس کو کر کے دیکھے تو انشاءاللہ تعالی غیبی طور پہ رزق و روزی بھی ملے گا، اور وہ جو بندشیں رکاوٹیں ہوتی ہیں وہ بھی دور ہوتی جائیں گی۔